आज मैं श्रीनगर के कमरवारी एरिया में आया हूँ, जहाँ पे ऐसी फैमिली से बात करने जिनका कोई गुजारा नहीं है, क्योंकि जो लॉकडाउन रहा, पहले कश्मीर बंद था, उसके बाद कोरोना की वजह से जो लॉकडाउन शुरू हुआ जम्मू कश्मीर में, तो उसकी वजह से उनकी पढ़ाई, उनके बच्चों की पढ़ाई रुक गई, उनका कोई गुजारा नहीं है। तो आज उन्हीं फैमिली से हम बात करेंगे, उनसे जानेंगे कि क्या सिचुएशन उनके घर पे है इस लॉकडाउन की वजह से। मैं अभी आया हूँ श्रीनगर के कमरवारी एरिया में एक फैमिली से मिलने, जिनको कश्मीर के 365 दिन से ज़्यादा के लॉकडाउन में बहुत ही मुश्किलात का सामना करना पड़ा। खासकर उनके बच्चे पढ़ रहे थे, उनका स्कूल छूट गया और वो पढ़ाई जो ऑनलाइन होती थी वो नहीं कर पाए। तो उनसे जानेंगे क्यों नहीं कर पाए, क्या वजह थी उसकी। तो मेरे साथ यहाँ पर फैंसी जी बैठी है, बच्चों की माँ है, उनसे मैं जानूंगा कि क्या मुश्किलात आए उनकी लाइफ में इन 365 दिन के लॉकडाउन में। आप अपना नाम बताइए और क्या फैंसी बच्चन से पढ़े क्या जरूरी किया तो है। मेरा कोई सहारा नहीं था। लॉकडाउन में बच्चों को पढ़ाई के लिए मोबाइल की जरूरत थी, जो मैं पूरा नहीं कर पाई, जिस वजह से मेरा बच्चा पढ़ाई में पीछे रह गया। मेरे तीन बच्चे हैं, मैं बेसहारा हूँ, ना कोई कमाने के लिए है और ना ही कोई मदद के लिए। अच्छा, कश्मीर में जो लॉकडाउन हुआ, कश्मीर में जो लॉकडाउन गो 365 दो खुद ज्याद गो, तथ मज क्या क्या मुश्किल आए तो हर क्या मुश्किल आई मैं। मुझे हर तरह की परेशानियां उठानी पड़ी, मेरी सेहत भी ठीक नहीं थी और मेरा इलाज भी मैं नहीं करा पाई। बच्चों को कुछ जरूरत पड़ती थी जिसे मैं पूरा नहीं कर पाती थी। हमें खाने पीने के लिए भी बड़ी मुश्किलें उठानी पड़ी। मैं अपील करती हूँ कि मुझे कुछ मदद मिले ताकि मैं अपने लिए और बच्चों के लिए कुछ कर सकूं। نہ گٔے یِم ٹیوٗشَن، نہ گٔے سکوٗلَس منٛز ٲسۍ آن لاین بَچَن دِوان، مےٚ اوس نہٕ موبایِل، مےٚ اوس نہٕ کینٛہہ چیٖز، بَچہِ گوٚو گَرَس منٛز بِہِتھ۔ بَچہِ اوس مےٚ ڈیلی وَنان سکوٗلَس منٛز تہِ ٲسۍ یِم تنٛگ کَران، ہے أمِس اَن موبایِل۔ میرے پاس پیسے نہیں تھے تب بچے گھر پر بیٹھ گئے، نہ ہی ٹیوٗشَن جا پائے، ہمارے پاس موبایِل نہیں ہے، जिस वजह से ना ही स्कूल की ऑनलाइन क्लासेस ले पाए। बच्चों को स्कूल में मोबाइल के लिए जोर दिया जा रहा था ऑनलाइन क्लासेस के लिए। मेरे तीनों बच्चे बिना पढ़ाई के घर पे बैठे हुए हैं। मेरा बड़ा बेटा 7वीं में पढ़ता है। मैंने उसके प्रिंसिपल से मदद की बात की तो वह पहले फीस भरने को कहते हैं, जो कि मैं दे ना सकी और मेरे बच्चे की पढ़ाई रुक गई। مےٚ کٔر تِمن تہِ أپیٖل، دوٚپمَس مےٚ چھُنہٕ کانٛہہ سَر، تِمن چھا پَتہ تہِ أمِس نہ حظ چھُنہٕ کانٛہہ سَر، بہٕ کَتہِ اَنہٕ ہا فیٖس بَچہِ سُنٛد؟ بَس میٛانہِ خٲطرٕ کٔرۍتو وۄنۍ تہِ، میٛانہِ خٲطرٕ جان گژھِ، میٛٲنِس عیالَس خٲطرٕ۔ فینسی جی کی ایک دُکھ بھری کہانی تھی جو انہوں نے ہم کو سنائی، تو ہم ان کے بچوں سے بات کریں گے۔ یہاں پہ شانی بیٹھے ہے، 7th کلاس میں پڑھتے ہیں، तो उनसे जानेंगे कि उनकी जो पढ़ाई है वो कैसे अफेक्ट हुई इस लॉकडाउन में। वो पढ़ नहीं पाए, उनका एग्ज़ाम है तो एग्ज़ाम में उनको बैठने नहीं दिया गया। तो उसी से जानेंगे कि तो कि आप बताओ क्या क्या हुआ, कैसे आपकी पढ़ाई रुक गई। मैं स्कूल जा रहा था, जब मैं स्कूल जब स्कूल खुले थे उस वक्त मैं अच्छे से पढ़ाई कर रहा था। जब ये लॉकडाउन हो गया फिर मैं स्कूल भी बहुत गया, दोस्तों के पास भी गया, उनको मैंने बोला मुझे काम दे दो, दोस्त भी नहीं काम दे रहे थे, वो बोल रहे थे हमने कुछ नहीं किया है। मैं बहुत बार स्कूल भी गया, वहाँ भी बोला मैंने, फिर सर ने भी बोला आप फ़ोन लाओ और आप क्लास दे रहे हैं सब, आप क्यों नहीं क्लास दे रहे हो, आपको फिर क्या करना है। फिर मैं माँ को घर में तंग करता था इसको, मैं बोलता था मुझे फ़ोन ला, मुझे क्लासेस देने हैं, मुझे सर स्कूल में वह बोलता है सर क्लासेस देने हैं आपको, आपको एग्ज़ाम है परसों, कल एग्ज़ाम है। तो आपका एग्ज़ाम कल है, तो उसके लिए प्रिपेयर कर पाए आप?
उसमें मैंने प्रिपेयर किया है, मैंने थोड़ी सी काम फिर उतारी थी, दोस्त के घर में गया था वहाँ पे मैंने थोड़ी सी काम उतारी थी, लेकिन जो मैथ सब्जेक्ट और साइंस सब्जेक्ट है उसमें मैंने कुछ भी नहीं किया है और पहला ही पेपर मैथ है। तो मैंने सुना है कि आपकी जो रोल नंबर स्लिप है वो नहीं दी गई, आपको एग्ज़ाम में अलाउ नहीं किया जाएगा। क्योंकि मेरा फीस बहुत था, मेरा फीस पेंडिंग था, मैं परसों स्कूल गया, मैंने सर को वहाँ पे बोला एग्ज़ाम कब है, उसने बोला ट्यूसडे से एग्ज़ाम है लेकिन आपका फ़ीस पेंडिंग है, आपको पहले फ़ीस भरना पड़ेगा, रोल नंबर स्लिप भी नहीं दी। तो फ़ीस आप नहीं भर पाए, उसकी क्या वजह है? उसकी ये वजह है कि मेरी माँ लॉकडाउन से कहाँ से लाती फ़ीस, मैं हम घर में बैठे थे, हम भूखे थे, प्यासे थे, हम कहाँ से फ़ीस लाते। तो आपके साथ और आपके बहन भाई है कि कितने बहन भाई हो आपके? हम तीन भाई हैं, बड़ा मैं ही हूँ और मुझसे छोटा दूसरा है और उससे भी छोटा दूसरा है, हमारी कोई बहन नहीं है। तो ये शानिब की कहानी थी, एक दुख भरी कहानी, क्योंकि 365 दिन के लॉकडाउन में काफ़ी फैमिलीज है जो मुतासिर हुए, जो अफेक्ट हुए, और ये फैमिली शानिब की जो एजुकेशन है वो रुक गई, वो ऑनलाइन क्लासेस नहीं दे पाए क्योंकि ऐसा गुजारा नहीं था घर में कि वो मोबाइल खरीद सके, ऑनलाइन क्लासेस दे सके या स्कूल का फीस दे सके। तो शानिब का कल एग्ज़ाम है, इसको रोल नंबर स्लिप नहीं मिली स्कूल से क्योंकि स्कूल माँ वाले जो डिमांड कर रहे फ़ीस की, जो कि फैंसी जी इसकी माँ जो इनके साथ रहती है वो नहीं अदा कर पाई। तो ये आपने सुना शानिब की ज़बानी, उनकी दुख भरी कहानी, इनकी फैमिली जो 365 दिन से ज़्यादा का लॉकडाउन कश्मीर में रहा, उसमें मुतासिर हुए, उसमें अफेक्ट हुए, इनकी एजुकेशन रुक गई, इनकी जो माँ है फैंसी जी वो इनका जो गुजारा नहीं चलता, इनकी स्कूल की फ़ीस अदा नहीं कर पाई, ये अपने फादर से किसी कारणवश अलग रहते हैं तो इसीलिए इनका अर्निंग हैंड भी लिमिटेड है। तो इनकी कहानी हम आगे और सुनेंगे, इनके एक और बच्ची है उनसे भी सुनेंगे और फैंसी जी से भी सुनेंगे कि अब इनका इन्होंने क्या सोचा अपनी बच्चों के एजुकेशन के बारे में, या अब इनका क्या गुजारा है। अभी फैंसी जी तो यूँ उनके छुआने गोई एजुकेशन इज अफेक्ट, तो अच्छा उनके सोच मत इन क्या गैसे बीत क्या प्रॉब्लम तुम्हें مان ژٕ پرٛابلِم چھےٚ مےٚ ہر کُنہِ رنٛگہٕ بَچَن ہِنٛدۍ خٲطرٕ، بہٕ چھَس وَنان اگر نہٕ مےٚ چھُنہٕ نہ چھُ مےٚ جاے نہ چھُ مےٚ کانٛہہ سہارٕ، البتہ بہٕ چھَس وَنان مےٚ گٔژھ بَچَن ہِنٛز پَڑٲے روزٕنۍ، بَچَن ہُنٛد پَرُن لیکھُن گژھِ مےٚ روزُن۔ میرا خود کا گھر نہیں ہے، میں اپنی ماں کے یہاں رہتی ہوں، میں سب سہ سکتی ہوں لیکن میں چاہتی ہوں کہ میرے بچوں کی پڑھائی نہ رکے۔ میرا بڑا بیٹا کہتا ہے کہ جب کوئی گزارا نہیں ہو رہا ہے تو میں مزدوری کے لیے نکلتا ہوں، پر میں کہتی ہوں کہ میں اپنا خون بیچ کر بھی تمہیں پڑھاؤں گی، کیونکہ پڑھائی کے بنا بچوں کی زندگی کچھ نہیں ہے۔ میرا بیٹا بھی بہت پریشان ہے، موبائل نہ ہونے کی وجہ سے یہ پڑھ نہیں پا رہا، یہ دوستوں کے گھر گیا لیکن انہوں نے اس کے لیے اپنے گھر کے دروازے بند کر دیے، وہ کہتے ہیں کہ آپ اسکول میں بات کرو۔ اس نے پرانا موبائل لایا پر وہ ایک ہفتے میں خراب ہو گیا، اس کے ایگزام ہے لیکن اسکول کی فیس نہ بھرنے کی وجہ سے اسے ایگزام میں بیٹھنے نہیں دیا جا رہا، جس سے یہ زیادہ پریشان ہے۔ میرے پاس کھانے کے پیسے نہیں ہیں تو میں اس کے لیے موبائل کہاں سے لاتی؟ نہ میرے پاس کھانے کے نہ ہی فیس کے لیے پیسے ہیں، اور اس کو میں بنا فیس کے ایگزام میں بیٹھنے نہیں دے رہے۔ میں نے ساتھ جدی کہ مگر میں ہوک نہ امیس بچس فون وون انیتھ کی، میں نے کہا سر اوس بہ کتہ انہا بچس فون، مے چھنا یڑ خطر بات بہ کتہ انہا بچس فون، بہ کتہ انہا بچس فیس، بہ بار بچس فیس۔ آز ووت مے پاروس اوتر نومبر پیٹھ ووت مے بچس فیس، سہ دتھے کن مے وون رات تہ سر دوپن فیس آن سا، مے دمس مے چھنا ونی فیس کین، دوپن یہ ژندر وار دہ وچھو اس کیا کرو۔ ون یہے مشکلات چھ مے یمن بچن ہنز، یہ گس مے تو شو لکٹ بچ سو چھن ون سکول گسان کین، ایمے شو میں چاہتی ہوں کہ یہ اسکول جائے، یہ 4 کا ہو گیا ہے اور اس کا ابھی تک داخلہ نہیں ہوا ہے، میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ اس کا داخلہ کراتی، مجھے نیمت آمدنی کی ضرورت ہے جو میرے پاس نہیں ہے۔ ہر ماں یہی چاہتی ہے کہ اس کے بچے پڑھے اور کچھ بنے، پر میرا تو گھر ہی چھن گیا۔
मैं अपनी माँ के पास रहती हूँ। यहाँ बड़ा परिवार है, इनके खुद के खर्चे भी हैं। मेरा भाई अकेला कमाने वाला है, वो बड़ी मुश्किल से घर चला पाता है। मेरे पिता के गुजर जाने के बाद मेरी माँ बीमार रहती है। लॉकडाउन की वजह से काम भी नहीं मिल रहा, वरना मैं मजदूरी करके पैसे कमाती हूँ। बस हमारी कुछ मदद हो जाए। हमने बहुत बर्दाश्त किया है, हम भुखमरी के हालात में रहे, मगर मे सहारे मे खतर कर तो मे खतर जान क्या मे मुश्किल فاقت لگ مے ہت لوگ مے یہ لوگ مے اگر بس برداشت کر مگر شرین ہند تام نس برداشت کر مگر شر کر یہ ورمس ورس من چلان یہ گھر برابر کنتر نومبر گھر ٹوہر یہاں پہ اس کا چار سال کا بیٹا ہے جس کی عمر ہو گئی کہ اس کو اسکول میں داخلہ ملنا چاہیے لیکن اتنا گزارا نہیں ہے کہ اسکول میں اس کو داخلہ دلوا سکے تو اس بچے سے ہم بات کرنے کی کوشش کریں گے کہ کیا نام ہے تکیشی نام کیا نام ہے طیب اسکول چکا سا اسکول چکا سا کہ نہ ٹیوشن چکا سا سکول چھ شو گژھن نا سیس وانا ہے کہ بیگ وے گسان دوس ات سکیتھ دپن بگسو سکول مے سا سے یہ ترومت مگر مے چھن سہرے بکائی تراون سکول ایڈمیشن کر ہز کیا کروسن میل نہ سو حساب چھ بکائی کرمس ایڈمیشن بتراون سکول یم ایم سی زام چھ تم گئی سکول اصل پر مگر یہ چھ گاری بی ایم چھ پانی گی واری کیا چھ می شوک بگس سکول مگر بہ چھ زسان وادان تری وام بہ چھ زبا مے دی اس مے دی پاری ہے بچ یہ بچہ چھ لاکٹ بچہ یہ چھ ونان بہ گس سکول یمس بچہ سن خطر گئی مے واریا مشکلات یمس گو مے بچہ ٹینشن یہ چھ مے ونان بہ پار دل کی بہ کر موزو مگر مے دمت سکا لاگت مے موزو اس کو بڑا شوق ہے اسکول جانے کا یہ پورے دن اپنے بھائی کا بیگ لے کر بیٹھا رہتا ہے اس کا داخلہ میں نے کروایا ہوتا لیکن پیسوں کی کمی کی وجہ سے یہ بنا پڑھائی کے بیٹھے ہوئے ہیں اس کے ساتھ کے بچے ایک سال پہلے داخلہ لے چکے ہیں پر میرے بچے بنا داخلہ کے گھر میں بیٹھے ہیں مجھے ان کی حالات دیکھ کر بہت رونا آتا ہے میرے بڑے بیٹے کے لیے میں زیادہ پریشان رہتی ہوں وہ ڈپریشن میں رہتا ہے وہ کہتا ہے کہ میں پڑھائی چھوڑ کر مزدوری کروں گا میں نے کہا تم چھوٹے ہو تم کیوں کام کرو گے میں خود بیمار رہتی تھی میں کڑھائی کا کام کرتی ہوں پر میری بیماری کی وجہ سے میں وہ بھی نہیں کر پائی تو میں اپنے پریوار کو کیسے پالوں میرا بڑا بیٹا بہت پریشان رہتا ہے یہ کہتا ہے کہ ہم یہاں نانی کے یہاں نہیں رہیں گے کہیں اور رہیں گے یہ دبا اس کیا کرو یہ چھ میں دبا کوئی نہ اس میں مو کرائی کام نہ اس بھی ہمو تے میں مس کیا اس دبا نہ یہ دے چھ مارے حساب چاس یعنی کتر کتا تے یہ میں کتر جان تو آپ نے سنا ان کی زبانی ایک دکھ بھری کہانی بچے کی پڑھائی رک گئی جو چھوٹا بچہ ہے اسکول جانے کی عمر ہو چکی ہے اسکول میں داخلہ نہیں کر پا رہے ہیں تو یہ جو دکھ ہے یہ آپ سبھی تک پہنچنا چاہیے تاکہ ان کی کچھ ہیلپ ہو سکے اور یہ فیملی ایسی کتنی فیملی ہوں گی جن کی ایسی کہانی ہوں گی کیونکہ 365 دن کا لاک ڈاؤن اس فیملی کے لیے کافی کچھ بدلاؤ لایا اس فیملی کی دکھ بھری کہانی اور جس ستھی میں ابھی یہ ہے یہ کیسے بنی اس کے کئی کارن ہیں ایک یہ کہ جو گورنمنٹ ہے اور جو ڈفرینٹ این جی اوز ہے ان کی نظر ان پہ شاید نہیں پڑی اور ایک بڑی وجہ جموں کشمیر میں اس طرح کی فیملیز کا ہونا اس طرح کی ستھی میں ان فیملیز کا ہونا یہ بھی ہے کہ جموں کشمیر میں رائٹ ٹو ایجوکیشن ایکٹ ابھی بھی لاگو نہیں ہوا ہے رائٹ ایجوکیشن ایکٹ کے انڈر جو ان جیسی فیملیز کو 25% کا ایک ریزرویشن ملتا ہے ہر پرائیویٹ اسکول میں تو ہم اس پروگرام کے ذریعے اپیل کریں گے گورنمنٹ سے اور کہنا چاہیں گے کہ رائٹ ٹو ایجوکیشن ایکٹ جو کشمیر میں جموں کشمیر میں لاگو کیا جائے تاکہ ان جیسی فیملیز کا ایک گزارا چل سکے اور ان کو فری ایجوکیشن کا وہ ایک سپورٹ مل سکے گورنمنٹ کی طرف سے
क्योंकि आर्टिकल 370 हटने के बाद प्राइम मिनिस्टर का एक प्रॉमिस था जम्मू कश्मीर के लोगों के साथ कि यहाँ पे इनकी स्थिति बदलेगी और इन जैसी फैमिलीज़ को काफ़ी लाभ होगा। तो राइट टू एजुकेशन एक्ट लागू होने के बाद इन जैसी फैमिलीज़ को लाभ होगा, ज़रूरी होगा। कैमरामैन शेख मोमिन के साथ मैं मंजूर हसन, इंडिया बुलेटिन के लिए श्रीनगर से। सब्सक्राइब नाउ एंड प्रेस द बेल आइकन, नेवर मिस एन अपडेट।